हुकूमत सिंध को एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की सख्त सरजनिश और नाराज़गी का सामना है। यकीनन एक बार फिर कराची की सूरत हाल इसकी वजह बनी है। आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में जस्टिस एजाजुल अहसन और जस्टिस काजी अमीन पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने कराची में गुज्जर नाला, औरंगी नाला, महमूदाबाद नाला मुतासरीन बहाली समेत तजाविज़ात से मुताल्लिक़ मुख्तलिफ केसेस की समाअत की। आज सुप्रीम कोर्ट ने नस्ला टावर गिराने का फैसला बरकरार रखते हुए नजरसानी की अपील भी मुस्तरद की और कमिश्नर कराची को 1 माह में नस्ला टावर खाली कराने का हुक्म दिया। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि जिस जगह नस्ला टावर की तामील हुई वहाँ से सर्विस लेन बिल्कुल गायब कर दी गई है। वकील नस्ला टावर मुनीर मलिक ने कहा कि अगर हमने सर्विस रोड पर कब्जा किया है तो गिरा दें। चीफ जस्टिस ने पूछा कि आप बता दें नस्ला टावर 780 गज से 1121 गज कैसे हो गया। जस्टिस एजाजुल अहसन ने रिमार्क्स में कहा कि असल केस ये है कि नस्ला टावर के पास 340 स्क्वायर यार्ड की लीज मौजूद नहीं है। गुज्जर नाले, औरंगी और महमूदाबाद नाला मुतासरीन की बहाली से मुताल्लिक केस में सुप्रीम कोर्ट ने वज़ीर आला सिंध को बराह रास्त हुक्म जारी कर दिया। अदालती फैसले में कहा गया कि मुतासरीन की बहाली सिंध हुकूमत का काम है। सिंध हुकूमत 1 साल के अंदर दस्तयाब वसाइल से बहाली का काम करे। वज़ीर आला सिंध मुतासरीन की बहाली के लिए रकम का बंदोबस्त करे। इस हवाले से वज़ीर आला सिंध से 2 हफ्तों में इब्तदाई अमल दरामद रिपोर्ट भी तलब की गई है। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने सख्त बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि पूरा कराची गंद में भरा हुआ है। शहर गार्बेज दिखाई देता है, गटर उबल रहे हैं, थोड़ी सी बारिश में शहर डूब जाता है। ये है सिंध हुकूमत, कहते हैं पैसे नहीं, खरबों रुपए की बाहर से मदद आती है, क्या करते हैं कुछ पता नहीं। शेम ऑन सिंध हुकूमत, ये कहा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने। आज समाअत के दौरान एडवोकेट जनरल सिंध ने गुजर नाले पर पेशरफ्त रिपोर्ट से मुतालिक इस्तफसार पे बताया कि बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जानिब से रिपोर्ट जमा कराई है। 258 एकड़ अराजी पर मुतासरीन के लिए मुतबादल जमीन मुख्तस कर दी है। 6000 से जायद घर बनाए जाएंगे। बहरिया टाउन वाजबात से रकम मिलेगी तो हम मंसूबे पर काम शुरू कर देंगे। सिंध हुकूमत के पास बजट की कमी है। 60 अरब रुपए अगर सुप्रीम कोर्ट रिलीज कर दे तो काम शुरू कर देते हैं। इस पर जस्टिस एजाजुल अहसन ने रिमार्क्स दिए कि ये तो आप मशरूत कर रहे हैं, ये तो कोई बात ना हुई। ये सुप्रीम कोर्ट ने तय करना है कि वो पैसे कहाँ खर्च करने हैं। आप उस पैसे से उम्मीद लगाए बैठे हैं जो मिले नहीं। जब गाड़ियां खरीदनी होती हैं तो पैसे आ जाते हैं। एडवोकेट जनरल ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि गाड़ियों की खरीदारी पर तो पाबंदी है, जिस पर जस्टिस एजाजुल अहसन ने एडवोकेट जनरल को याद दिलाया कि वो पाबंदी भी सुप्रीम कोर्ट ने ही लगाई है। जस्टिस एजाजुल अहसन ने इस्तफसार किया कि अगर ज़िलज़ला सैलाब आ जाए तो फिर क्या करेंगे, अगर कोई आफत आ जाए तो क्या 1 साल तक बजट का इंतजार करेंगे। इस मौके पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि जब तक घर नहीं देते तब तक मुतासरीन को वज़ीर आला और गवर्नर हाउस अलॉट कर देते हैं। लोगों को कहते हैं कि वो वज़ीर आला गवर्नर हाउस के बाहर टेंट लगा लें। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने एडवोकेट जनरल सिंध की सरजनिश करते हुए रिमार्क्स दिए कि आप जिस तरह बयान दे रहे हैं ये दुरुस्त तरीक़ेकार नहीं। खरबों रुपए की बाहर से मदद आती है, क्या करते हैं कुछ पता नहीं। शेम ऑन सिंध हुकूमत। सड़कें टूटें, बच्चे मरें, कुछ भी हो, ये कुछ नहीं करने वाले। यही हाल सिंध हुकूमत का और यही हाल वफाकी हुकूमत का भी है। सब पैसा बनाने में लगे हुए हैं। सियासी झगड़े अपनी जगह, मगर लोगों के काम तो करें। नस्ला टावर केस की समाअत के दौरान मुनीर मलिक ने बताया कि वज़ीर आला सिंध ने एक ज़माने में ये ज़मीन दी, हमने गैर कानूनी कब्जा नहीं किया। अदालत ने पूरे नस्ला टावर को गिराने का हुक्म दे दिया, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि अगर आप कब्जे वाली जगह गिरा सकते हैं तो गिरा दें। मुनीर मलिक का कहना था कि ऐसा किया तो पूरा कराची गिराना पड़ेगा। चीफ जस्टिस ने पूछा कि आपको क्या तकलीफ है फिर। मुनीर मलिक बोले, मेरा और आपका घर भी इसी शहर में है। चीफ जस्टिस ने कहा कि अगर मेरा घर गैर कानूनी समझते हैं तो वो भी गिरा दें। जस्टिस एजाजुल अहसन ने कहा कि ये मुगलों का जमाना तो नहीं कि वज़ीर आला कुछ भी करे। आपके पास गैर कानूनी जमीन है और ये इंक्रोचमेंट ही कहलाएगी। जस्टिस एजाजुल अहसन ने अल्लामा इकबाल का शेर पढ़कर मुनीर मलिक से कहा, शाखे नाजुक पर जो बनेगा आशियाना ना पायदार होगा। मुनीर मलिक बोले कि नस्ला टावर की तरह बेशुमार इमारतें खड़ी हैं, हमें भी रिलीफ दिया जाए। नस्ला टावर मकीनों के वकील आबिद जुबैरी से मुखातिब होते हुए जस्टिस एजाजुल अहसन ने कहा कि आप तो नस्ला टावर के मालिक को पकड़ें। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि कराची में सारी चीजें बिकती हैं, अप्रूवल प्लान हो या लीज, सब बिकता है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की कराची के हवाले से हर समाअत इस शहर के लिए इंतहाई अहम होती है और इसके बहुत दूर रस असरात होते हैं।
آج سپریم کورٹ کی اس بینچ کا جو کراچی کے حوالے سے سماعت کر رہی ہے اس کا پہلا دن تھا. اس موقع پہ وہ موجود تھے ہمارے سینئر لیگل افیئرز کورسپونڈنٹ لیاقت رانا. بہت بہت شکریہ لیاقت رانا صاحب. یہ بتائیے گا کہ یہ تو آج یہ کارروائی شروع ہوئی ہے, گویا کہ نسلہ ٹاور کی آخری جنگ جو ہے وہ بھی ہار گئے اس کے مکین اور ان کے وکیل منیر ملک, اور اب یہ نسلہ ٹاور خالی بھی ہوگا اور منہدم بھی ہوگا. جی بالکل کامران خان صاحب, نسلہ ٹاور کے جو مکینوں کو اور جو بلڈر کو ایک امید تھی وہ سپریم کورٹ کے میں ریویو پٹیشن فائل کرنے کے بعد وہ آج جب ٹی بریک ہوا اس تک تو وہ برقرار تھے, کیونکہ جب چائے کا وقفہ ہوا اور ان کے وکلا باہر نکلے اور جو بلڈرز اور دیگر ان کے جو اتھارٹیز تھے وہ باہر نکلے تو وہ کافی مطمئن دکھائی دے رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ چیف جسٹس آج اتنے غصے میں نظر نہیں آ رہے, بڑے سافٹ ان کا رویہ ہے, لہٰذا ہمیں توقع ہے کہ ہماری جو ریویو پٹیشن ہے اس پر کوئی اچھا فیصلہ آئے گا. لیکن جب بریک کے بعد دوبارہ سماعت شروع ہوئی اور جس طرح عدالت عظمیٰ نے فیصلہ سناتے ہوئے کمشنر کراچی کو ہدایت کی ہے کہ 1 ماہ کے اندر نسلہ ٹاور کو گرا دیا جائے اور جو رپورٹ ہے وہ تفصیلی رپورٹ عدالت کے روبرو پیش کی جائے. عابد زبیری صاحب کا عدالت میں موقف تھا کہ الاٹیز کا کیا قصور ہے, انہوں نے کیا جس پر عدالت چیف جسٹس پاکستان نے انہیں ہدایت کی کہ وہ تو بلڈر سے رابطہ کریں. جب آپ کو ایک آپشن دے دیا ہے کہ آپ بلڈر سے جا کے اپنے پیسے لے لیں تو آپ کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. چونکہ نسلہ ٹاور غیر قانونی ہے, عدالت اپنا فیصلہ برقرار رکھتے ہوئے جو لیاقت رانا یہ بتائیں کہ پہلے کی طرح آج بھی میں صرف جاننا چاہ رہا ہوں کہ نسلہ ٹاور کی جنہوں نے اپروول دی, جنہوں نے بنانا دیا, بلڈنگ کنٹرول نے اس کی NOC دی, ان لوگوں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہے. وہ کرپٹ مافیا جو شہر میں سینکڑوں نسلہ ٹاور بنا چکی ہے, آج بھی ان کے خلاف تو کوئی ابھی فی الحال ایکشن نہیں ہے نا؟ دیکھیں ابھی اس آرڈر میں ابھی تک ریٹن آرڈر نہیں آیا. ریٹن آرڈر آئے گا تو ممکن ہے کہ عدالت عظمیٰ ان کے خلاف بھی کارروائی کرنے کا حکم جاری کرے. لیکن آج کی سماعت میں جب منیر ملک نے یہ بات کہی کہ 1956 میں محمد علی سوسائٹی نے انہیں یہ پرمیشن دی تھی جس پر جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ آپ اس وقت کی بات نہ کریں, اس وقت بھی غیر قانونی طور پر یہ زمین آپ کو دی گئی تھی کیونکہ محمد علی سوسائٹی کو یہ اختیار نہیں تھا. سوسائٹی جی سندھی مسلم سوسائٹی کا انہوں نے کہا کہ ان کو اختیار نہیں تھا, لہٰذا جو بھی اب تک کنسٹرکشن ہوئی ہے وہ غیر قانونی ہے. اور جس پر منیر ملک نے کہا کہ 1956 کے اگر صورتحال کو دیکھا جائے گا, اس وقت کی لیز کو دیکھا جائے گا تو سارا کراچی ہی گرانا پڑے گا. جس پر چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ آپ کو اس پر کیا تکلیف ہے. منیر ملک نے چیف جسٹس پاکستان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ میرا اور آپ کا گھر بھی اسی شہر میں ہے. تو اچھا یہ بتائیے گا کہ آج تین معاملات رہے سپریم کورٹ کی اس سماعت میں, یہ نالوں پہ تجاوزات کا معاملہ, نسلہ ٹاور کا معاملہ, کراچی کے 2 ہاسپٹلز کا معاملہ, لیکن یہ سماعت ابھی چلے گی اور دوسرے معاملات اور انہی سے منسلک دوسری چیزیں کل پرسوں جو سماعت ہوگی اس میں سامنے آئیں گے. دیکھیں کامران خان صاحب 3 دن کے لیے چیف جسٹس 3 رکنی بینچ کو ہیڈ کریں گے اور آج سماعت ہوئی ہے. 2 دن کل اور پرسوں بھی انکروچمنٹ اور دیگر معاملات کے جو مقدمات ہیں ان کی سماعت کی جائے گی. لیکن آج جو کیسز جن کی سماعت ہوئی ہے وہ وائنڈ اپ کر دی گئی, ان کی رپورٹس اگلے سیشن میں چیف جسٹس نے طلب کی ہے. کل دیگر مقدمات کی سماعت ہوگی, درخواستوں کی سماعت کی جائے گی جس میں نعمت اللہ خان اور دیگر کے جو درخواستیں ہیں ان کی بھی کل سماعت ہوگی, اور کچھ کیسز کی کچھ درخواستوں کی سماعت جمعہ کے روز ہوگی. جی